बिरयानी की रेसिपी तो पहले भी मैंने अपने चैनल पे काफ़ी अपलोड की हुई है, लेकिन ये बिरयानी भी लाजवाब है। अस्सलाम वालेकुम, सुमी के चैनल पे आप सबका वेलकम है। और आज हम बनाने वाले हैं कीमा बिरयानी। बहुत ही मज़ेदार होगी और बहुत ही फटाफट से बनने वाली। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कीमा, और कीमा हमने लिया है और साथ मैंने लिया है लहसुन। कीमा और लहसुन को मैंने पानी डाल के सबसे पहले बॉईल कर लेना है। अगर आपकी दावत वगैरह हो या फिर बड़ा डिनर कोई बनाना हो तो आप ओवरनाइट भी कर सकते हो कि बॉईल करके रख लो कीमा, या 2-4 घंटे पहले कीमा वगैरह रेडी कर लो, तो फिर बाद में इस तरह तैयार भी कर सकते हो। तो ये हमारा कीमा जो है वो हमने तैयार किया हुआ था। लहसुन और कीमा जो है हमने बॉईल करके रख लिया हुआ था। अब हमें इसमें डाल दिया है ऑयल। तो अब हम इसको पका लेंगे क्योंकि हमारा कीमा जो है वो अच्छी तरह पक गया हुआ है। और अब हमने ऑयल डाल के इसको भून लेना है। तो साथ ही हम डाल देंगे इसमें नमक और मिर्च, हल्दी पाउडर, ज़ीरा, अजवाइन। क्योंकि हमने इसमें बिरयानी मसाला भी डालना है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा ही नमक मिर्च इसमें डालेंगे। क्योंकि बिरयानी मसाला जो है वो हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, उतना डाल लेंगे जितनी हमें ज़रूरत है। तो ये देखिए जी, अब हम इसको अच्छी तरह से भून लेते हैं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा कीमा तैयार हो रहा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कुछ स्प्रिंग अनियन, ग्रीन प्याज जो है वो मैंने डाला है, सब्ज़ प्याज। और साथ ही मैं डाल दूँगी ऑल पर्पस सॉस। इसकी रेसिपी जो है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, और ज़रूर देखिएगा इसकी जो रेसिपी है। अगर आपके पास ना भी हो तो आप फ़ौरन से भी प्याज को बना सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि पहले से बना लो, लेकिन अगर पहले से तैयार की होगी तो आपके लिए इजी हो जाएगा सारा काम करना। तो इसको अब हम अच्छी तरह से पकाएंगे। इसको हमने भून भून के बनाना है, कीमे को ना पकाना है। तो अब हम यहाँ डालेंगे इसमें बिरयानी मसाला। तो बिरयानी मसाला जो है वो तो बहुत ज़रूरी है। बिरयानी मसाले की वैसे मैंने रेसिपी भी ऑलरेडी डाली हुई है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डालूँगी। अगर किसी को घर में बिरयानी मसाला बनाना हो तो बहुत आसान है, और फटाफट तो नहीं बन जाता, लेकिन टाइम लगता है, लेकिन बहुत लंबे टाइम तक आप इसे सेव कर सकते हो। तो ये हमें चाहिए टमाटो, हरी मिर्ची और लेमन। तो इनको हम काट लेते हैं उतनी देर में, और साथ ही हमारा जो कीमा है वो भी तैयार हो रहा है। तो इसमें मैंने डाल दिया दही। अब दही डाल के इसको पकाएंगे। जितनी देर में इसको पकाएंगे साथ ही हम अपनी चीज़ें भी साथ साथ काट लेंगे। तो ये देखिए जी, दही डाल के इसको इतना पकाना है कि ये दही जो है, दही की जो वाइटनेस है वो ख़त्म हो जाए, जो सफ़ेद सफ़ेद है वो ख़त्म हो जाए, फिर से भुना हुआ वैसा ही लुक आने लग जाए। तो यहाँ हमने डाल दिया कटा हुआ टमाटो। तो टमाटो को डाल के फिर हम थोड़ा पकाएंगे, क्योंकि साथ साथ ही हमने पकाते जाना है। तो ये हमने डाली है मिर्च। ये मिर्च जो है ना ये ज़्यादा कड़वी नहीं है, ये हल्की सी होती है, माइल्ड सी। तो इसलिए इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इससे आपका ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा या कम स्पाइसी हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा करनी हो तो आप चिली डाल सकते हो दूसरी, और अगर कम करनी हो तो भी आप सोच सकते हो। तो ये देखिए जी, ये हमारी जो है ना वो कीमा जो है वो तकरीबन पक रहा है बहुत अच्छा सा। और अब हमने डाल दिया लेमन। लेमन जो है मैंने आधा जब डाला ना तो उसके सीड्स इतने ज़्यादा थे, मुझे एक्सपेक्ट भी नहीं करी थी कि इतने सीड होंगे। तो वो एकदम से सारे सीड्स गिर गए। तो फिर मैंने उनको इस तरह से निकाला चमची की मदद से, काफ़ी काम हो गया था। तो फिर दोबारा मैंने इस तरह से लेमन जो है ना हाथ की मदद से, ये देखिए पानी नीचे चला गया और सीड जो है वो मेरे हाथ के अंदर रह गया। देखिए कितने सीड्स निकले। तो लेमन हमने इसमें डाल दिया। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना नाइस और ज़बरदस्त सा हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम चावल को देख लेते हैं। कीमा हमारा बिल्कुल रेडी है। तो ये लें जी, हमने लिए चावल, और अब हम इसको भिगो के रख देंगे, कम से कम 30 मिनट इसको भिगो देंगे। तो ये लें, पानी हमने चढ़ा दिया चूल्हे पे, और पानी उबल गया तो हमने उसमें डाल दिए चावल। 2 कप चावल थे तो उसमें 2 टीस्पून हमने नमक डाला था, और जो लेमन के वो छिलके बचे थे क्योंकि उसमें भी रस था तो वो भी मैंने इसके अंदर ही डाल दिए। लेकिन जब हमने चावल डाले तो उसके बाद से निकाल लिया था उनको, लेमन के जो छिलके थे।
تو اگر آپ کو چاول ابالنے کی فل ریسیپی چاہیے ہو تو وہ بھی میرے چینل پر موجود ہے، آپ ضرور چیک کریے گا، پرفیکٹ چاول جو ہے نا اس طرح آپ بوائل کر سکتے ہیں۔ تو جی چاول ہمارے ریڈی ہو گیا، ہم نے پانی ان کا اچھی طرح سے نچوڑ لیا ہے۔ تو اب ہم جو ہے نا اپنی بریانی کو لیئر دیں گے۔ تو یہ ہم نے لیا ہے دیچکی جس میں ہم نے بریانی کو دم دینا ہے۔ تو سب سے نیچے میں نے بٹر جو ہے اس کی تھوڑا سپرنکل کر دیا ہے، اگر آپ چاہیں تو آئل بھی ڈال سکتے ہیں اور بٹر بھی۔ تو یہ اوپر ہم نے ڈالنے شروع کر دیا چاولوں کو اچھی طرح سے ہم لیئر کریں گے۔ ویسے نیچے جو ہے نا وہ ہیوی لیئر دینی چاہیے، جو تہہ ہے نا نیچے والی تہہ وہ بڑی ہونی چاہیے اور اوپر کی تہہ جو ہے وہ تھوڑی کم ہونی چاہیے۔ تو ہم نے نیچے جو تہہ ہیوی تہہ لگائی ہے، اوپر ہم نے ڈال دیا ہے قیمہ، کیونکہ ایک ہی تہہ لگانے والی ہوں۔ تو یہ دیکھیں قیمے کو اچھی طرح سے پھیلا لے کناروں تک۔ تو پھر اس پہ میں نے ڈال دیا ہے ٹمیٹو۔ تو ٹمیٹو ہم نے موٹے موٹے کاٹ کے ڈال دیے، یہ دیکھیں اس طرح سے۔ تو کچھ گرین چلی اس طرح ڈال دی ہے میں نے، تھوڑا مڈل میں بھی اسپائسی آ جائے گا۔ پھر ہم نے ڈال دیا ہے ہرا دھنیا اور پودینہ، یہ دیکھیں اس طرح سے۔ تو کتنا خوبصورت لگ رہا ہے ویسے۔ تو یہ سارا کچھ ڈال کے اب ہم دوسری لیئر جو چاولوں کی ہے اوپر سے ڈال دیں گے، یہ دیکھیں اس طرح سے۔ چاول پھر تھوڑے پھیلا دیں اچھی طرح سے نائس سے، تاکہ اچھی طرح سے دم آ جائے جہاں۔ یہ دیکھیں مسالہ بھی ایڈ ہو جائے گا اور دم بھی آ جائے گا۔ اوپر میں نے تھوڑا سا پھر دیسی گھی کا چھڑکاؤ کر دیے، اور ساتھ میں نے اس میں ڈالے فوڈ کلر۔ میں نے تھوڑا سا اورنج کلر ڈالا ہے اور تھوڑا سا گرین کلر ڈالا ہے، یہ دیکھیں اس طرح سے نا۔ تو اس سے کلر بہت خوبصورت آتے ہیں۔ آپ زعفران ایڈ کر سکتے ہو، لیکن اس سے بھی کلر اتنا نہیں نکلتا جتنا فوڈ کلر سے ہوتا ہے۔ تو اب ہم دے دیں گے اس کو دم، 10 منٹ ہم لو ہیٹ پہ رکھیں گے اور 15 منٹ چولہا بند کر کے ہم کریں گے۔ تو ساتھ ہی ہم بنا لیتے ہیں اس کا یوگرٹ۔ ہم نے لیا ہے دہی کے اندر میں نے سوکھا پودینہ ڈالا ہے، یہ دیکھیں اس طرح سے ذرا ہاتھوں میں مل لیا تھا، اور پھر میں نے اس میں تھوڑی نمک ڈالا ہے، مرچ ڈالی ہے، اور ساتھ میں نے ڈال دیا زیرہ، یہ دیکھیں۔ تو پھر ہم نے ڈالا ہے 2 لہسن کی کلیاں لی ہیں اور ان کو میں نے اچھی طرح سے کرش کر لیا تھا اس طرح سے، یہ بہت باریک کرش کرتا ہے۔ تو اس طرح سے کرش کر کے میں نے اس کے اندر ڈال دیا اور مکس کر لیا ہے۔ اگر آپ کا دہی تھوڑا تھک ہو تو اس میں تھوڑا سا دودھ ملا لیں، تو اس طرح کا دہی ہو جائے گا، اور اگر پتلا ہے تو آپ نہ ڈالیں۔ تو یہ دہی ہمارا تیار ہو گیا ہے۔ تو چلے بریانی دیکھتے ہیں۔ تو دیکھیں زبردست سی بریانی ہماری جو ہے وہ تیار ہو گئی ہے، یہ دیکھیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہے۔ تو اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے بریانی ایک ایک دانہ لاتا ہے، اور بہت ہی خوبصورت بھی لگ رہی ہے اور ٹیسٹی بھی لگ رہی ہے۔ ویسے بریانی جس ٹائپ کی بھی ہو، ٹیبل کی جان ہوتی ہے، مٹن بریانی ہو، چکن بریانی ہو، لیمب بریانی ہو یا ویجیٹیبل بریانی ہو۔ لیکن یہاں میں آپ کو کہوں گی کہ اگر آپ نے سویا کا قیمہ بھی استعمال کرو نا تو اس سے بھی بہت زبردست بنتی ہے۔ سویا کا قیمہ بہت مزے کا ہوتا ہے، کسی دن ہم انشاءاللہ ضرور سویا کا قیمہ بنائیں گے۔ سویا کا قیمہ جو ہوتا ہے اس سے بالکل بھی نہیں پتہ چلتا کہ یہ کون سا قیمہ ہے، لیمب کا ہے یا سویا کا ہے۔ واقعتاً بہت ٹیسٹی ہوتا ہے اور ہیلتھی بھی ہوتا ہے، اگر آپ یوز کرنا چاہو تو وہ بھی یوز کر سکتے ہو۔ چلے اب آپ بھی بنائیں اور مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کی بریانی کیسی بنی۔ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ کومنٹس باکس میں کومنٹس ضرور دیجیے گا۔ ملیں گے نیو ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔